बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। आज उसूली मीरास कोर्स की हमारी क्लास नंबर 13 है और आज की क्लास में हम रद्द और तस्हीह के कुछ कवायद का गोया के मशक़ करते हैं, कुछ कवायद की तमरीन और मशक़ करते हैं। तो ज़रा कुछ मिसालों को देखते जाएं आप और देखते हैं कि अच्छा जी, सबसे पहले हम एक मिसाल देखते हैं। इस मिसाल में एक आदमी का इंतकाल हुआ और समझ लीजिए कि उसके वरसा में एक बेटी है, ठीक है, एक पोती है, ठीक है, और माँ है। अब बेटी अकेली हो तो उसको कितना हिस्सा मिलता है? उसको मिलता है निसफ। यहाँ हमने लिख लिया निसफ, ठीक है। अच्छा जी, बेटी अकेली हो और पोती भी अकेली हो तो पोती को कितना मिलता है? सुदुस, छठा हिस्सा। अगर आपको याद हो तो फिर पोती को कितना मिलता है? सुदुस, यानी 1/6, ठीक है जी। माँ, अब चूंकि औलाद मौजूद है तो माँ को कितना मिलेगा? सुदुस। यहाँ तक तो हमने सिर्फ इनके हिस्से तय कर दिए। अब दूसरा मरहला हमारे पास आएगा किस चीज का? मसला बनाने का। दूसरा मरहला किस चीज का आएगा? मसला बनाने का, कि मसला हम किस से बनाएंगे। तो मसला बनाने के लिए मैंने आपको कुछ उसूल बताए थे कि हमने इन हिस्स को हमने दो लाइन में तकसीम किया था, अगर आपको याद हो ना। पहली लाइन क्या थी? निसफ, रुबो, सुमुन, और दूसरी लाइन थी सुलुसान, सुलुस, सुदुस। तो ऊपर वाले का यहाँ हमारे पास ऊपर वाली लाइन में से निसफ मौजूद है और नीचे वाली लाइन में से हमारे पास मौजूद है सुदुस। तो निसफ जब नीचे वाली लाइन के साथ आता है, यानी निसफ ऊपर की वाले में से आया और नीचे वाले में से सुदुस आया, तो निसफ जब आता है नीचे वालों के साथ मिलकर किसी जगह, तो मसला किससे बनता है? 6 से। अच्छा, तो मसला बनेगा 6 से, ठीक है ना। अब मसला तो 6 से बन गया। 6 का निसफ है 3, बेटी को 3 दे दिया, ठीक है। अच्छा, 6 का सुदुस कितना है? 1, एक पोती को दे दिया और सुदुस एक इसको दे दिया। अब ये सारे अगर आप मिलाएंगे तो कितने हो जाएंगे? 3, 4 और ये हो जाएगा 5। जरा रहे, 3, 4 और ये हो जाएगा 5। अब ये तो हो गया 5, तो इधर से एक बच गया हमारे पास। हमारे पास कितने बचे? एक हमारे पास बच गया, बाकी बचा 1, ठीक है जी। तो जब एक बच गया, यहीं से आपको मालूम हो जाएगा कि ये मसला रद्दिया है। ये मसला क्या है? रद्दिया है, ठीक है जी। अब मसला रद्दिया तो है, लेकिन मसला रद्दिया में रद्द में हमने कितनी सूरतें पढ़ी थी? 4। 2 सूरतें वो थी जिसमें मियाँ बीवी में से कोई जिंदा ना हो, और 2 सूरतें वो थी जिसमें मियाँ बीवी में से कोई एक जिंदा हो। तो यहाँ इस सूरत के अंदर मियाँ बीवी मौजूद नहीं है, तो ये पहली 2 सूरतों में से कोई एक सूरत होगी। अच्छा जी, मियाँ बीवी जिंदा नहीं है, ठीक है जी। मियाँ बीवी जिंदा ना हो तो 2 सूरतें हैं, एक कि एक ही पार्टी हो, और दूसरी सूरत ये थी कि एक से ज्यादा पार्टियां हो। तो यहाँ एक से ज्यादा अजनास के लोग हैं, बेटी है, पोती है, माँ है। तो अब हमारे पास रद्द की दूसरी सूरत है, कायदा नंबर 2 यहाँ अप्लाई होगा। तो कायदा नंबर 2 क्या था हमारे पास? रद्द का कायदा नंबर 2 था कि तमाम वरसा के हिस्सों को जमा करके उसी से मसला बना लिया जाए। तो हमने मसला बना दिया इससे, 3, 1 और 1, 5 हो गए हमारे पास। तो अब रद्द हो जाएगा 5 तक। तो गोया कि मसला बनेगा 5 से। अब 6 से मसला नहीं बनेगा, बल्कि 5 से मसला बनेगा। तो सारा माल 5 हिस्सों में तकसीम होकर उसका 3 बेटी को मिल जाएगा, 1 पोती को मिल जाएगा, 1 माँ को मिल जाएगा। तो रद्द खुद ब खुद ही हो जाएगा इसके अंदर अंदर। तो पता चला कि 6 से मसला बनेगा और रद्द होगा 5 तक। तो यहां पर रद्द का कौन सा कायदा अप्लाई हो गया? दूसरा कायदा, अगर आपको याद हो, ठीक है। इस तरह इसी जैसी सूरतें और भी बन सकती है। मिसाल के तौर पे माँ है
ایک آدمی کا انتقال ہوا، ذرا اس کو ختم کر دیتے ہیں پہلے. اچھا، ایک آدمی کا انتقال ہوا، ٹھیک ہے، اور سمجھ جائیے آپ یوں کیجئے کہ اس کو ختم کیجئے، ماں کو ختم کر دے آپ، ٹھیک ہے نا. اچھا، صرف بیٹی ہے اور پوتی ہے. کون کون ہے؟ صرف بیٹی اور پوتی. تو بیٹی کو اسی طرح نصف ملے گا نا، اور پوتی کو کیا ملے گا؟ سدس. پوتی کو کیا ملے گا؟ سدس. ٹھیک ہے نا. تو نصف نیچے والے کے ساتھ آ جائے تو مطلب اسی طرح 6 سے بنائیے. 6 سے بنا کر 3 ہم نے بیٹی کو دے دیے، 1 ہم نے پوتی کو دے دیا. ٹھیک ہے جی، 4 ہو گئے. اب یہ بھی وہی، یہاں پر بھی وہی دوسرا قاعدہ اپلائی ہوگا کہ میاں بیوی میں سے کوئی نہیں ہے، اور جو ورثاء ہے وہ 2 سے زیادہ ورثاء جو ہے وہ کون ہے؟ 2 یا مطلب 1 سے زیادہ پارٹی کے لوگ ہیں. ٹھیک ہے نا. تو ہم نے وہاں پر بھی کس سے مسئلہ بنانا ہے؟ ان کو ملنے والے حصوں کے بقدر اس سے مسئلہ بنانا ہے. تو 4 سے مسئلہ بن جائے گا. اب 4 میں سے 3 بیٹی کو اور 1 پوتی کو مل جائے گا. تو یہ ساری مثالیں، یہ دونوں مثالیں دوسرے قاعدے کی تھی، اگر آپ کو یاد ہو تو. ٹھیک ہے. اب ہم ایک اور مثال دیکھ لیتے ہیں. یہ تو آسان مثال تھی نا. ایک آدمی کا انتقال ہوا، ٹھیک ہے، اور اس کے ورثاء میں ہے، سمجھ جائیے، شوہر، ٹھیک ہے، شوہر اور 5 بیٹیاں. ٹھیک ہے نا. اچھا، اولاد موجود ہو تو شوہر کو کتنا ملتا ہے؟ اولاد اگر موجود ہے میت کی تو شوہر کو کتنا ملتا ہے؟ ربو، 1/4. ٹھیک ہے نا. تو ربو لکھ دیا ہم نے. اچھا جی، بیٹیاں 2 سے زیادہ ہو تو ان کو کتنا ملتا ہے؟ سلسان. ٹھیک ہے نا. اب اوپر والے میں سے ہمارے پاس ربو ہے اور نیچے والے میں سے ہمارے پاس ہے سلسان. نصف، ربو، ثمن، اور نیچے والے میں سے تھا سلسان، سلس، سدس. ٹھیک ہے جی. تو ربو اور سلسان ہے. اب مسئلہ بنے گا 12 سے، کیونکہ ربو جب نیچے کے ساتھ آ جائے تو مسئلہ کس سے بنتا ہے؟ 12 سے بنتا ہے نا. تو 12 کا ربو کتنا ہے؟ 3، وہ ہم نے شوہر کو دے دیا. اور 12 کا سلسان کتنا ہے؟ 8، ہم نے بیٹیوں کو دے دیے. اب آپ مجھے بتائیے کہ 8 اور 3 11 ہو گئے، باقی بچا 1. تو معلوم ہو جائے گا کہ بھائی صاحب یہ کیا ہے؟ یہاں کچھ بچ رہا ہے. جب بچ رہا ہے تو یہ مسئلے ردیہ ہے. اب ہم نے یہاں پر قاعدے اپلائی کرنے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہم نے یہ طے کرنا ہے کہ یہ کون سی صورت ہے. رد کے باب میں ہمارے پاس 4 صورتیں تھی. پہلی دونوں صورتوں کے اندر میاں بیوی نہیں تھے، اور باقی 2 صورتوں میں میاں یا بیوی میں سے کوئی ایک تھا. تو جب شوہر موجود ہے تو پتہ چلا کہ باقی 2 صورتیں ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے؟ باقی 2 صورتیں. اب باقی 2 صورتوں میں سے پہلی صورت یہ تھی کہ میاں یا بیوی کے علاوہ جو دیگر ورثاء ہے وہ صرف ایک ہی پارٹی ہے. دیکھیے یہاں ایک ہی پارٹی ہے. یہیں پر تیسرا قاعدہ اپلائی ہوگا. تو تیسرا قاعدہ کیا تھا کہ میاں بیوی میں سے کوئی ایک زندہ ہو، وہ یہاں زندہ ہے. ٹھیک ہے. اور میاں بیوی کے علاوہ جو ورثاء ہے وہ ایک ہی پارٹی کے لوگ ہیں، تو وہ یہاں پر ایک ہی پارٹی کے ہیں. تو یہاں قاعدہ نمبر 3 اپلائی ہوگا. اب قاعدہ نمبر 3 کیا تھا؟ قاعدہ نمبر 3 ہمارے پاس کیا تھا؟ رد کا قاعدہ نمبر 3. رد کا قاعدہ نمبر 3 یہ تھا کہ شوہر کے لیے الگ مسئلہ بنا کر اس کو اس کا حصہ دے دے. ٹھیک ہے. جو باقی بچ جائے گا وہ ان بیٹیوں کو دے دے. اب جو باقی بچے گا وہ اگر ان پر برابر برابر تقسیم ہو گیا تو ٹھیک، اچھی بات ہے. اور اگر تقسیم نہیں ہوا تو اس میں اور اس کو ملنے والے حصے کے درمیان میں آپ نسبت دیکھیں گے. یاد ہوگا نا. ٹھیک ہے. اور اسی نسبت کی بنیاد پر آپ ضرب دیں گے. ذرا دیکھیے آپ یہاں ان بیٹیوں کو ہم فی الحال 3 کر لیتے ہیں. چلیں 3 بیٹیاں ہیں تب بھی ان کو سلسان ملے گا نا. تو اب ذرا یہاں آ جائیے. تو ہم نے کیا کر دیا؟ سب سے پہلے ہم شوہر کے لیے الگ مسئلہ بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے. ہم نے کیا کہا تھا کہ شوہر کے لیے الگ مسئلہ بنانا ہوگا، یہی کہا تھا نا ہم نے. اچھا جی، شوہر کے لیے الگ مسئلہ آپ بنائیں گے تو آپ مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ یہاں 4 سے، کیونکہ شوہر کا حصہ ربو ہے تو ربو کم از کم 4 سے نکل سکتا ہے نا. اچھا جی، تو شوہر کو
रुबू मिल रहा है, रुबू जो कि है 4 में से 1, ठीक है, 1 दे दिया, बाकी बचा 3। अब हमने क्या कहा था कि जो बाकी बचेगा वो दूसरे वरसा को दे देंगे, तो अगर बराबर बराबर उन पे तकसीम हो गया तो अच्छी बात है, तकसीम हो जाएगा। अब यहाँ पर आप अगर ये इन 3 बेटियों को देंगे तो आराम से तकसीम हो जाएगा कि नहीं, बाकी जो बचा है वो 3 बेटियों को दे दो। लेकिन अगर बाकी जो माल है वो बचा हुआ वो उस वरसा पर ठीक ठीक तकसीम नहीं हो रहा, मिसाल के तौर पर यहां इनको आप क्या कीजिए, 5 कीजिए, तो ये जो 3 है ये 5 पर सही तकसीम हो रहा है, नहीं हो रहा। तो ऐसी सूरत में क्या देखना पड़ता है, ऐसी सूरत के अंदर देखना पड़ता है कि भाई जो ये बाकी मानदा माल है इसमें और इन बेटियों या ये जो वरसा है इनमें आपस में क्या निस्बत है। अगर तो दोनों के दरमियान तबायुन की निस्बत हो, यहां पर तबायुन की निस्बत है ना, है, तो फिर इस मुकम्मल रूस को पकड़े आप, तो ये मुकम्मल रूस को पकड़ेंगे और 2 जगह जरब देंगे आप, मुकम्मल रूस को कहां कहां जरब देंगे, 2 जगह आप जरब देंगे। ठीक है, पहला कि आप इस 5 को शोहर का जो हिस्सा था उसके साथ जरब दीजिए, यानी शोहर का हिस्सा नहीं, शोहर के लिए जो मसला बनाया था उसके साथ जरब देंगे पहले, तो उसी से असल मसला बन जाएगा। तो अब हमने 5 को 4 से जरब दिया तो कितना बन जाएगा, 5 को अगर 4 से जरब देंगे तो कितना बनेगा, 20। अब असल मसला 20 हो जाएगा। ठीक है, अब 20 से आसानी से 20 का रुबू शोहर को दे दे, तो 20 का रुबू कितना बनता है, 5, तो 5 हमने शोहर को दे दिया, 20 में से 5 शोहर को मिल जाएगा, बाकी बचे 15, तो वो जो 15 है वो इन 5 बेटियों को दे दे आप 3-3 करके। समझ आ गया। तो ये है वो मसला रद्दिया का वो तीसरा कायदा था कि शोहर के लिए अलग मसला बनाकर उसको दे दे और जो बाकी बचा है उसको आप बाकी वरसा को दे दे, जो यानी जो ये वाले लोग थे। अगर उन पर बराबर तकसीम हो गया 3 बेटियां तो ठीक, बराबर तकसीम नहीं हुआ तो इस हिस्सों में ये जो 3 बाकी बचा है इसमें और इन बेटियों के रूस में देखिए क्या निस्बत है। अगर तो तबायुन की निस्बत है तो कुल रूस को पकड़िए आप, किसको पकड़ेंगे आप, कुल रूस को, और उस कुल रूस को शोहर के लिए जो आपने मसला बनाया था मखरज उसके साथ दरब दीजिए, तो जो जवाब आएगा बस उसी से मसला बन जाएगा, उससे सबको दे दे आप, उससे पहले शोहर का रुबू दे दे और बाकी जो बच जाए वो बेटी को दे दे। ठीक है, और अगर ये जो बाकी बचा है शोहर से इसमें और ये जो वरसा है इनके दरमियान में तवाफुक या तदाखुल वगैरह की निस्बत हो तो रूस के कुल को आपने नहीं पकड़ना, फिर रूस के वफक को आपने पकड़ना है। मिसाल के तौर पर 6 बेटियां कर दे आप, मिसाल मिसाल बाकी सेम टू सेम यही है, 6 कर दे आप। अब बाकी तो तमाम सूरत हाल यही होगी ना, सिर्फ इतना है कि शोहर को हमने 4 में से 1 दे दिया, बाकी बचे 3, तो 3 और 6 में क्या निस्बत है जरा आप बताइए। ये जो 3 बचा है शोहर से इसमें और ये जो बेटियां 6 हैं इनमें क्या निस्बत है, तदाखुल है ना। 3 जो है वो 2 बार आकर 6 तक पहुंच रहा है, तो हमने यहाँ 6 को नहीं पकड़ना, हमने यहाँ 2 को पकड़ना है, क्योंकि 6 का वफक या दखल क्या है, 2 है, तो 2 को पकड़ना है। अब 2 को हम इससे जरब दे देंगे, तो 2 को अगर आप 4 से जरब देंगे तो 8 निकलेगा, यही है ना। तो 8 का रुबो है 2, तो 2 शोहर को दे देंगे, बाकी बचे 6 है, 4 मैंने कर दिया, 8 होना चाहिए, हाँ। तो 2 को हमने 4 से जरब दिया, 8 निकल आया, 8 का रुबू क्या है 2 है, शोहर को दे दिया, बाकी बचे 6, तो 6 बेटियों को दे दो एक एक करके, आराम से तकसीम हो जाएगा। समझ आ गया ये। तो ये यहां पर रद्द का हमारे पास कौन सा कायदा चला, तीसरा कायदा। अब चले एक और मिसाल देख लेते हैं। मिसाल के तौर पे एक आदमी का इंतकाल हुआ, उसके वरसा में है एक बीवी, ठीक है, ये जरा मुश्किल मुश्किल हल करते हैं ताकि, अच्छा, एक बीवी है और समझ जाइए आपके 4 दादियां हैं, ठीक है, 4 दादियां, ठीक है, और समझ जाइए कि अखियाफी बहन से मसला बन सकते हैं, 6 माशरीक बहनें हो जाएंगी, ठीक है ना, ये मसला हो गया, जरा इसको खत्म कीजिए।
अब जरा बताइए, औलाद मौजूद ना हो तो बीवी को कितना मिलता है? रुबु। मौजूद है, यहां पहले से लिखा हुआ है रुबु। ठीक है। अच्छा, 4 दादियां हैं, कोई रुकावट नहीं है, बस दादियों में तो यही देखना पड़ता है कोई रुकावट है या नहीं। रुकावट नहीं है तो बस सुदुस दे दो, और रुकावट है तो महरूम कर दो, तो सुदुस दे दिया। ठीक है ना? अच्छा, मां शरीक बहनों के लिए क्या पढ़ा था हमने? एक हो तो सुलुस, याद होगा आपको। ठीक है, और एक से ज्यादा हो तो कितना, क्या एक से नो, एक हो तो सुदुस और एक से ज्यादा हो तो कितना बनता है उनको? सुलुस, अगर आपको याद हो। ठीक है, अब हमने मसला बनाना है, तो ऊपर वाली लाइन में से हमारे पास क्या है? अगर कोई बता सकता है अभी से कि डायरेक्ट मसला किससे बनेगा तो बता दे। तो ऊपर की लाइन वाले में से मैं अपनी तरतीब के मुताबिक बता रहा हूं कि ऊपर की लाइन में से हमारे पास है रुबु, और नीचे वाले में से है सुलुस और सुदुस। ठीक है, तो ऊपर का निसफ जब नीचे वालों के साथ आता है 6 से मसला बनता है, ऊपर का रुबु जब नीचे वालों के साथ आता है तो मसला बनता है 12 से। ठीक है, 12 का रुबु है 3, ठीक है जी, इसको दे दिया। 12 का सुदुस है कितना? 2, दादियों को दे दिया। अच्छा जी, और 12 का सुलुस क्या है? 4, इनको दे दिया। तो 4 और 2 6 और 3 9। अब 9 हो गए ना सारे, तो जब 9 हो गए तो पता चला भाई कि ये मसला रद्दिया है, 3 बच रहे हैं। चले जी, इतना तो हमें मालूम हो गया कि ये बस भाई साहब मसला रद्दिया है, 9 हो रहे हैं और बाकी बच रहे हैं। अच्छा जी, अब क्या करना है हमने? हमें ये तय करना है कि मियाँ बीवी में से कोई जिंदा है या नहीं, ताकि मालूम हो जाए कौन सी सूरत है। तो बीवी जिंदा है, लिहाजा पहली दोनों कायदे तो नहीं चलेंगे। ठीक है जी। अच्छा, बाकी 2 कायदे चलेंगे, तीसरा या चौथा कायदा चलेगा। अब तीसरा कायदा तो वो था कि मियाँ बीवी के अलावा बाकी वरसा एक पार्टी के हो, तो ये तीसरा कायदा भी नहीं चलेगा। चौथा कायदा ये था कि बीवी के अलावा दो दूसरे वरसा है वो 2-3 पार्टी के हैं, यहाँ 2 पार्टी के हैं, तो चौथा कायदा चलेगा। ठीक है, अब चौथे कायदे के लिए मैंने आपको क्या बताया था, अगर आपको याद हो? चौथे कायदे के लिए मैंने ये बताया था कि अलग अलग मसले बनाएंगे आप। बीवी के लिए अलग मसला बनाएंगे, याद है ना? बीवी के लिए अलग मसला बनाएंगे और इन वरसा के लिए अलग मसला बनाएंगे। पहले तो आपने अलग अलग मसले बनाने हैं, और उसके बाद दूसरा काम क्या करना होगा? जरब देने वाला। अच्छा, तो एक तो हमने क्या करना है, सबसे पहले हम अलग अलग मसले बना लेते हैं दोनों के लिए। चले, अलग मसला बनाइए, यहाँ आ जाइए। पहले हम यानी यही 2 काम बताए थे ना कायदा नंबर 4 के अंदर। कायदा नंबर 4 में क्या था? मसला बनाना, और नंबर 2 जरब देना। और अगरचे बीच में 2 मरहले मैंने बताए थे कि मसला बनाने में भी 2 मरहले हैं। एक मसलन मियाँ यानी जो मियाँ बीवी में से कोई एक है उनके लिए अलग मसला बनाओ, उनका असल मसला और बकिया हिस्सा नोट कर लो, और फिर दीगर वारसों का ही मसला बनाओ। एक तो ये काम करेंगे। और फिर जरब वाले क्या करेंगे? जरब वाले ये करेंगे कि इन वरसा के लिए जो अलग मसला बनाया था उनके हिस्सों को जमा करेंगे। ठीक है, और मियाँ बीवी जो भी है उनके हिस्से, उसके मजमुए को इनके हिस्से के साथ जरब दे देंगे। ठीक है, और फिर इनके जो मसले से जो कुछ बचा था उसको लेकर दीगर वरसा के हिस्सों के साथ जरब देंगे। जरा देखिए 2 काम कौन से करने, पहले ये देखिए। ठीक है, सबसे पहले हमने क्या करना है? बीवी के लिए मसला बनाना है अलग। तो बीवी का रुबु है, कम से कम 4 से निकलता है। ठीक है, रुबु एक हमने दे दिया इसको, यहां मसला बना हुआ है, एक दे दिया, बाकी बचा 3। ठीक है, तो असल मसला भी हमारे पास नोट हो गया, और बाकी जो बचा है 3 ये भी हो गया। ठीक है जी, पहले काम का पहला मरहला कंप्लीट हो गया। अब दूसरा मरहला, बाकी वरसा के लिए मसला बनाना है। बाकी वरसा में कौन कौन है? 4 दादियां और 6 माशरीक बहनें, ऐसा ही है ना? चलिए, ये लोग भी इधर आ गए। अब सुदुस और सुलुस है। सुदुस और सुलुस है, ऐसा ही है ना? अच्छा जी, सुदुस और सुलुस। तो सुदुस और सुलुस में छी छोटा है, 6 से मसला बना लिया, एक दादी को दे दिया, और इनको क्या दे दिया? 2। ठीक है ना? अच्छा जी, ये पहला काम हमारा मुकम्मल हो गया। पहले काम में 2 मसले बनाने थे, बीवी के लिए अलग मसला बना दिया। ठीक है, एक मिला उसको, 4 में से 3 बच गए, और इनके लिए अलग मसला बना दिया। अब जरब वाला काम करना है। दूसरा काम क्या करना है? जरब वाला। जरब में क्या करना था? पहले तो इन वरसा के हिस्सों को जमा करिए आप।
آپ ان کو جمع کریں گے تو کتنے نکلیں گے؟ 3 ہو جائیں گے، یاد ہے نا؟ ٹھیک ہے، 3 ہو گئے. اچھا 2 اور 1 3 ہے نا، تو ان کو جمع کر کے احد الزوجین کے حصے کے ساتھ آپ ضرب دیں گے. احد الزوجین کے حصے کے ساتھ آپ ضرب دیں گے. ٹھیک ہے، تو احد الزوجین کے حصے کے ساتھ اگر آپ ضرب دیں گے تو کیا نکلے گا؟ ذرا 3 کو کہاں چلے گے؟ یہاں 3 کو 1 سے ضرب دیں گے، نہیں یہاں 3 کو کس سے ضرب دیں گے؟ دوسرا کام یہی تھا نا، 4 سے ضرب، یعنی احد الزوجین کے لیے جو مسئلہ بنایا تھا اس مسئلے سے ضرب دیں گے نا. ٹھیک ہے، 3 کو 4 سے ضرب دیجئے، 3 کو 4 سے ضرب دیں گے تو کیا آئے گا؟ مسئلے سے ضرب دیں گے نا، تو 3 کو 4 سے ضرب دیں گے آپ، تو 3 کو جب ہم نے 4 سے ضرب دیا تو 12 آ جائے گا. ٹھیک ہے، اب اصل مسئلہ ہو گیا 12. ٹھیک ہے نا، اصل مسئلہ ہو گیا 12. اب اس 12 سے ہر ایک کا حصہ نکالنا ہے، تو بیوی کا حصہ نکالنے کے لیے آسان یہ ہے کہ اسی 3 کو آپ بیوی کے حصے کے ساتھ ضرب دیجئے. تو بیوی کے حصے کے ساتھ جب ہم نے ضرب دیا تو کیا نکلا ہے؟ 3. ٹھیک ہے نا، 12 میں سے 3 بیوی کو مل جائیں گے. اور ان ورثاء کو کتنا ملے گا؟ تو ان کا حصہ نکالنے کے لیے آسان یہ ہے کہ وہ جو بیوی کے حصے میں جو بچا تھا، بچا ہوا، وہ پکڑیے آپ. 3 کو پکڑا تو 3 کو جب سدس کے ساتھ ضرب دیا تو 3 کو سدس کے ساتھ ضرب دیں گے، 1 کے ساتھ، سدس کے ساتھ نہیں 1 کے ساتھ، تو کیا نکل آئے گا؟ 3. اور 3 کو 2 کے ساتھ ضرب دیں گے تو کیا نکل آئے گا؟ 6. ایسا ہی ہے نا، 6 نکل آئے گا. تو اب یہ 12 سے مسئلہ بنا، 12 میں سے 3 ربع بیوی کو دے دیا، 9 بچے، 9 میں سے 6 جو ہے ان کو ملے اور 3 جو ہے یہ دادیوں کو ملے. ٹھیک ہے نا، 3 دادیوں کو ملے تو بس رد کا کام مکمل ہو جائے گا. سمجھ آیا؟ تو وہی یہ چوتھا قاعدہ ہے کہ بنیادی طور پر اس میں کیا ہوتا ہے کہ الگ الگ مسئلے بنانے ہوتے ہیں اور پھر ضرب والا کام کرنا پڑتا ہے. ضرب میں اس طرح ہوتا ہے کہ ان کے مجموعے کو آپ پکڑیے اور وہ جو میاں بیوی کے مسئلہ بنایا تھا اس مسئلے سے ضرب دیجئے، تو اب اصل مسئلہ وہ ہوگا. اب ہر ایک اس کے حصے کے ساتھ ضرب دیں گے تو اس کا نکل آئے گا، اور پھر ان سے بیوی سے جو بچا تھا اس کو لے کر ورثاء کے حصوں کے ساتھ ضرب دیں گے تو ان ورثاء کا حصہ نکلے گا. بہرحال ٹھیک ہے، تو یہ تو ہو گئے. چلے اس کو سائڈ پہ کیجئے، ذرا 1-2 مسئلے اس کے دیکھ لیتے ہیں تصحیح کے، ورنہ تو یہ تصحیح کا ٹائم نکل جائے گا پھر. ٹھیک ہے، تصحیح کے لیے نا چلے دیکھتے ہیں جلدی جلدی. دیکھیے ورثاء میں مثلا بیوی ہے، ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ والد ہے، ٹھیک ہے، بیوی ہو گئی، والد ہے، ماں ہے، ٹھیک ہے، یعنی ایسی مثال جو آپ کے سامنے پہلے نہ آئی. ٹھیک ہے، 32 بیٹیاں. چلے جی 32 بیٹیاں گپ نہیں ہے. تو ایسی صورت میں اولاد موجود ہے تو بیوی کو کتنا ملے گا؟ سمن. ٹھیک ہے جی. باپ کو کتنا ملے گا؟ بیٹیاں موجود ہے تو باپ کو سدس مع العصبہ، یاد ہے نا، سدس مع العصبہ. ٹھیک ہے جی. اچھا جی. ماں کو کتنا ملے گا؟ صرف سدس. اگر آپ کو یاد ہو اولاد موجود ہے تو ماں کو صرف سدس ملتا ہے. اور بیٹیوں کو کتنا ملے گا؟ سلوسان. یاد ہے نا، سلوسان. چلے اتنا کام تو ہو گیا ہمارے پاس. ٹھیک ہے نا، چلے اتنا کام ہو گیا. اب اوپر والے میں سے ہمارے پاس ہے سمن اور نیچے والے میں سے سدس اور وغیرہ سلوسان وغیرہ. تو مسئلہ کس سے بنے گا آپ بتائیے گا؟ اب میں نہیں بتاؤں گا، اب آپ بتاتے جائیں گے. مسئلہ کس سے بنے گا؟ اگر سمن جو ہے وہ نیچے والوں میں سے کسی کے ساتھ آ جائے تو مسئلہ بنے گا 24 سے. گڈ، 24 سے مسئلہ بنا. 24 کا سمن کیا ہے ذرا بتائیے؟ 24 کا سمن کیا ہے؟ 3 8 24، 3 ہے نا، 3 دے دیا بیوی کو. ٹھیک ہے. اچھا 24 کا سدس کیا ہے؟ 4. ٹھیک ہے نا، 4 ہو گیا. اور یہاں پر بھی 4. ٹھیک ہے نا، اور باقی ان کو سلوسان 16. تو 16 اور 4 کتنے ہو گئے؟ 20. 20 اور 4 24. 24 اور 3 27. تو یہ کیا کہلائے گا ذرا بتائیے آپ؟
مسئلہ بنایا تھا ہم نے 24 سے اور ورثاء کے حصے ہو گئے 27، تو یہ ہو گیا عول. ٹھیک ہے، عول ہو گیا 27 تک. ٹھیک ہے جی، مسئلہ حل ہو گیا. اب ہم نے اس کو دیکھنا ہے تصحیح کہ کہیں نہ کہیں کسی وارث کے حصے ٹوٹ رہے ہیں یا نہیں ٹوٹ رہے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں، ایک ہی بیوی ہے اس کو 3 مل رہا ہے، ایک ہی باپ ہے 4، ایک ہی ماں ہے 4، تو بیٹیاں 32 حصے 16. اب آپ بتائیے کہ صرف ایک طائفے پر قصر ہو رہا ہے، صرف ایک پارٹی پر. یاد ہے تصحیح کے اندر ہم نے کیا پڑھا تھا کہ ایک ہی طائفے پر قصر ہو رہا ہو تو 2 قاعدے ہیں. ٹھیک ہے، پہلا قاعدہ، 2 قاعدے تھے نا. تو اب پہلا قاعدہ کیا تھا تصحیح کا؟ پہلا قاعدہ یہ تھا کہ اگر نسبت دیکھیں گے رؤوس میں اور سہام میں، نسبت دیکھیں گے، اگر رؤوس اور سہام میں توافق یا تداخل کی نسبت ہو تو اس کے وفق کو پکڑے، اس وفق کو اصل مسئلے کے ساتھ ضرب بھی دیجیے اور ہر وارث کے حصے کے ساتھ ضرب دیتے جائیں گے تو مسئلہ معلوم ہو جائے گا. تو اب آپ بتائیے 16 اور 32 میں کیا نسبت ہے؟ تو پہلا قاعدہ جاری ہو رہا ہے یہاں پر. 16 اور 32 میں کیا نسبت ہے؟ تداخل ہے، کیونکہ 16 جب 2 مرتبہ آتا ہے تو 32 تک پہنچتا ہے. تو ہم نے تو 32 جو بیٹیاں ہیں ان کا وفق یا ان کا جو دخل ہے وہ کیا نکلے گا؟ ذرا بتائیے. 2، وہ 2 نکلے گا. کیوں؟ 16 جو ہے وہ 2 مرتبہ آ کر 32 تک پہنچ رہا ہے. تو اب ہم نے 2 کو پکڑنا ہے. اچھا، اب آپ مجھے بتائیں گے کہ 2 کو ہم نے 2 جگہ ضرب دینا ہے، ایک اصل مسئلے کے ساتھ اور دوسرا ہر وارث کے حصے کے ساتھ. تو اس 2 کو ہم کہاں ضرب دیں گے؟ آپ بتائیے. 24 کے ساتھ ضرب دیں گے یا 27 کے ساتھ؟ اس 2 کو ہم نے 24 کے ساتھ ضرب دینا ہے یا 27 کے ساتھ؟ بتائیے کوئی جلدی. 27 کے ساتھ ضرب دینا ہے. یہ مثال نہیں آئی تھی اسی لیے میں نے یہ مثال دی. میں نے بتایا تھا کہ 2 کو اصل مسئلے کے ساتھ ضرب دینا ہے. اگر وہ عول والا مسئلہ نہ ہو تب ہم 24 کے ساتھ دیتے. اگر عول ہو گیا تو اب تو اصل مسئلہ یہ ہو گیا. اب اصل مسئلہ ہے 27. تو اب جب اصل مسئلہ 27 ہے تو ہم 27 کے ساتھ ضرب دیں گے 2 کو. ٹھیک ہے، عولیہ والے مسئلے کے اندر عول کے بعد جو عدد ہوتا ہے اس کے ساتھ ضرب دی جاتی ہے. تو 2 کو جب ہم نے 27 کے ساتھ ضرب دیا تو کیا جواب آئے گا؟ 27 کتنا ہوتا ہے؟ 25 50 اور 27 54، 54 ہے نا. 54 تو اصل مسئلہ ہو جائے گا 54. اچھا، اب اسی 2 کو ہر ایک کے حصے کے ساتھ ضرب دیتے جائیے. 2 کو 3 کے ساتھ ضرب دیں گے تو 6، آسان ہے نا. 2 کو 4 کے ساتھ ضرب دیں گے تو 8، 2 کو 4 کے ساتھ ضرب دیں گے تو 8، 2 کو 16 سے ضرب دیں گے تو 32. اب بتائیے کسی قسم کا کچھ گڑبڑ ہے؟ 32 کو 32 ملے، 32 اور 8 40 اور 8 48 اور 6 54. سمجھ آ گیا؟ تو یہ ہو گیا کنفرم، یہ حل ہو گیا. تو یہاں پر قاعدہ نمبر 1 اپلائی ہوا ہمارے پاس، تصحیح کا قاعدہ نمبر 1. اسی طرح یہ تو ٹائم ہی ختم ہو گیا. باقی تو تصحیح کے تو ہم نے 6 قاعدے پڑھے تھے نا. تو باقی کے میں پھر آپ کو ایگزامپل دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے، تصحیح کے جو باقی قاعدے تھے میں آپ کو مثالیں دے دیتا ہوں، لیکن آپ حل نہیں کرتے. مسئلہ یہ ہے آپ حل کریں تو اس کو پھر میں چیک کر لیتا ہوں.